अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 29 मई 2026 और दिन है जुमे का। एक दो मौज़ूआत आज की इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने हैं और सबसे पहले हम आगाज़ कर लेते हैं पीपल्स पार्टी से। और पीपल्स पार्टी पे भी आगाज़ करने से पहले एक मुख्तसर रिक्वेस्ट आपकी खिदमत में पेश करनी है, और वो ये कि गुज़श्ता 2.5 सालों से डेरा इस्माइल ख़ान जो मेरा इलाका है, इससे 40-45 किलोमीटर के डिस्टेंस पे वाक़े दूर दराज इंतहाई पसमानदा और देहाती इलाके हैं, जहाँ पे 90% आबादी कच्चे मकानात पर मुश्तमिल है। वहाँ पे पानी का बड़ा क्रिटिकल इशू है और हम ट्रेडिशनल वाटर हैंड पम्प्स वहाँ पे गुज़श्ता 2.5 सालों से लगा रहे हैं। तो इस हवाले से अगर कोई तफसील हासिल करना चाहे तो वो मेरे व्हाट्सएप नंबर 0318513150 पे रब्ता कर सकते हैं। मैं उन्हें मुकम्मल तफसीलात फ़राहम करूँगा। अब आ जाते हैं पीपल्स पार्टी पे। पीपल्स पार्टी के मुतालिक ये एक तासुर देने की कोशिश की जा रही थी। उनके जो छोटे मोटे जो चमचे कड़चे हैं ना पीपल्स पार्टी के अंदर, खुद पीपल्स पार्टी के अंदर वो एक इनकलाबी और नज़रियाती किस्म के बयानात दे रहे थे। जैसे फ़र्ज़ किया नैयर बुखारी साहब हैं, नैयर हुसैन बुखारी साहब, उन्होंने बयान दिया कि अगर हमें कॉर्नर किया गया तो ये हुकूमत भी नहीं रहेगी। यानी इस किस्म के बयानात दिए जा रहे थे 28वीं आइनी तरमीम पे। लेकिन अब रात गए असल ख़बर तो अब सामने आई है, और वो ख़बर आई किस तरफ से है। देखिए, आजकल ख़बरें देने का जो है वो दस्तूर बदल गया है, रिवायत और तरीक़ाकार बदल गई है। हर सियासी जमात के चंद हिमायती सहाफ़ी होते हैं, और जो बड़ा क्लोज़ जो सहाफ़ी होता है हिमायती, उसके ज़रिए एक ख़बर बाहर फैला दी जाती है, ठीक है, और बता दिया जाता है कि इस पार्टी का मूड ये है, इस पार्टी का अंदरूनी फ़ैसला ये है, तो ये बता दिया जाता है। अब सलमान गनी साहब जो हैं वो भी शरीफ ख़ानदान के वेरी क्लोज़ एसोसिएट्स में से समझे जाते हैं, और इसमें कोई दो राय भी नहीं है, दो राय नहीं है कि वो शरीफ ख़ानदान के अंदर की ख़बरें रखते हैं, क्योंकि उनको अंदर की ख़बरें दी जाती हैं। उन्होंने एक तज्ज़िया दिया है। अब उस तज्ज़िये पे अगर आप गौर करेंगे ना तो आप सर पकड़ के बैठ जाएंगे। ये तज्ज़िया नहीं, दरअसल ख़बरें दी हैं उन्होंने, और उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या औकात है इस मौजूदा सेटअप की, क्या हैसियत है। वो कहते हैं कि जनाब 28वीं आइनी तरमीम पे हुकूमत और अपोजिशन अभी तक जो है कोई जो है वो एक्टिव नज़र नहीं आ रही, और उनके इल्म में कुछ खातिर खा नहीं है। लेकिन ये तय है कि 28वीं आइनी तरमीम की तैयारी जो है वो आखिरी मराहल में दाखिल हो चुकी है। यानी पीपल्स पार्टी, नून लीग और इनके इत्तेहादी जमातों को कुछ इल्म ही नहीं है अभी तक 28वीं आइनी तरमीम के हवाले से, और बावजूद इस हकीकत के कि 28वीं आइनी तरमीम तैयारी के आखिरी मराहल में दाखिल हो चुकी है। तो इससे आप इनकी सियासी हैसियत का और सियासी साख का अंदाज़ा लगा सकते हैं। फिर आगे जाके वो कहते हैं कि ईद के बाद जो है 28वीं आइनी तरमीम सियासी और हुकूमती महाज पे मौज़ूए बहस बनेगा, यानी उसके कुछ नुकात सामने लाए जाएंगे और एक एक करके नुकात सामने लाए जाएंगे। जिस तरह सलमान गनी या दूसरा या तीसरा, फिर उसके ऊपर ट्वीट्स किए जाएंगे, सोशल मीडिया पे डिस्कस किया जाएगा, और फिर उसके ऊपर डिस्कशन शुरू कर दी जाएगी। कुछ नुकात जो है वो यानी कि जो तैयार कर रहे हैं 28वीं आइनी तरमीम को, वही सामने लाएंगे और उसके ऊपर एक बहस का आगाज़ हो जाएगा। फिर आगे जाके वो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी, अब ये सुन लीजिए, पीपल्स पार्टी जो है बज़ाहिर तो ये तासुर दे रही है कि वो इसका साथ नहीं देगी, इसका साथ वो नहीं देगी, और आपको बयानिया ये बनता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन अंदरून खाना ख़बरें ये हैं, और कभी इम्कान इस बात का मौजूद है कि पीपल्स पार्टी खामोशी के साथ इस आइनी तरमीम में मुकम्मल हुकूमत को सपोर्ट करेगी, यानी धूप में कान पकड़ेगी, और इस शॉर्टकट लफ्ज़ों में मैं बता दूं, और अच्छे बच्चों की तरह लाइन में खड़े होकर वो इस आइनी तरमीम की हिमायत करेगी। बज़ाहिर वो बेशक लोगों के सामने इनकलाबी, नज़रियाती और उसूल पसंद होने का वो जो है एक नाटक करते रहेंगे। अब एक और ख़बर आगे उन्होंने दी है
کہ پیپلز پارٹی کی جو سیکنڈ اور تھرڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے وہ عوامی سطح پہ تو بیانات یہ دے رہی ہے کہ وہ اس آئینی ترمیم میں حکومت کا ساتھ نہیں دے گی، لیکن ایوان صدر اس معاملے میں پوری طرح سرگرم ہے، پوری طرح انگیجڈ ہے، اور وہ خبریں یہ ہیں کہ وہاں سے پیغام یہ ہے کہ آپ پریشان نہ ہوں، اللہ سب بہتر کرے گا۔ یعنی آصف زرداری صاحب جو ہیں وہ پوری طرح آن بورڈ ہیں، اور وہ ان کے ساتھ مذاکرات بھی ہو چکے ہیں اور سرگرم بھی ہیں کہ بھائی آپ ٹینشن کس بات کی لیتے ہیں، تو مسودہ تو آنے دینا۔ یعنی ان لوگوں کو تو ابھی تو مسودہ ہی معلوم نہیں ہے کہ مسودہ ہے کیا، ٹھیک ہے، تو اللہ خیر کرے گا۔ اور پھر آگے جا کے وہ اشارہ بھی دے دیتے ہیں کہ اب آپ سن لیں، سلمان غنی صاحب یہ بھی خبر دے دیتے ہیں کہ 28ویں آئینی ترمیم میں ایک تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے اوپر بھی ترمیم شامل ہے۔ اب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں ترمیم یہ ہوگی کہ یہ جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اگر صوبے جاری رکھنا چاہتے ہیں تو صوبے اپنے وسائل میں سے، اپنے فنڈز میں سے اس کے لیے پیسے مختص کر دیں۔ پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ نہیں، وفاق اس کے لیے پیسے دے گا، یہ وفاقی حکومت کے پاس ہی یہ اسکیم رہے گی۔ یعنی بلے بلے پیپلز پارٹی کی ہو، گڈی پیپلز پارٹی کی چڑھے اور وفاق جو ہے پیسے ادا کرے، تو میرے خیال میں یہ تو ٹھیک بات ہے۔ جو اگر 28ویں یعنی ترمیم میں یہ بات شامل ہوتی ہے نا کہ صوبے ہی دیں، آپ کو بڑا شوق ہے تو آپ دے دیں۔ 745 ارب روپے ہیں جو ہے وہ سالانہ جناب عالی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے، تو مقتدر حال کے یہی چاہتے ہیں کہ جس صوبے کی یہ خواہش ہے وہ خود اپنے وسائل سے اس کے لیے پیسے اکٹھے کریں یا اپنے فنڈز میں سے ان کے لیے پیسے دیں۔ پھر سلمان غنی صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ تعلیم اور صحت اور پانی کی تقسیم کے معاملات کے حوالے سے بھی ترمیم اس میں شامل ہے۔ یہ جو کہتے ہیں نا کہ نہریں نہیں بننے دیں گے، بڑے انقلابی نظریاتی ہیں، تو اس حوالے سے بھی تقسیم شامل ہے۔ NFC کے حوالے سے، NFC ایوارڈ کے حوالے سے اس میں وہ شامل ہیں، اور دوبارہ صوبوں اور وفاق کے درمیان مالی وسائل کی اثر نو تقسیم کا فارمولہ اس میں شامل ہے، اور قومی سیکیورٹی کے معاملات پہ جو ہے مزید جو ہے وہ فنڈز بڑھانے کا اس میں ترمیم میں اس میں آئینی ترمیم شامل ہے، ایک شک وغیرہ شامل ہوگی۔ تو یہ جو پوائنٹ ہے کہ پیپلز پارٹی جب یہ کہتی ہے نا کہ NFC ایوارڈ پہ ہم نہیں کریں گے یہ، اور اپنے وسائل جو ہماری تقسیم ہے NFC ایوارڈ کے تحت جو 24% سندھ کو ملتا ہے، تو اس سے ہم دستبردار نہیں ہوں گے، کیونکہ اگر ہمیں یہ ملتے ہے یہ رقم جو ابھی مل رہی ہے 24% NFC ایوارڈ میں سے، تو اس وقت سندھ کو انہوں نے کنڈر بنا دیا ہے۔ اب اگر اس میں سے مزید کٹوتی کر دیں گے تو آپ بتائیے کہ شہریں خاموشہ یا ہڑپا بنا دیں گے یہ پیپلز پارٹی والے، تو وہ یعنی کہ پیپلز پارٹی والے دوسرے لفظوں میں یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ گنجی نہائے گی کیا اور گنجی نچوڑے گی کیا۔ تو اگر آپ نے ہمارے جو ہے نا وہ پیسے مزید کاٹ لیے، لیکن بہرحال یہ چیز اس میں شامل ہے۔ یعنی ان لوگوں کو حیثیت بتانے کے لیے یہ ہے، اصل موضوع میرا یہ ہے کہ یہ ہے پیپلز پارٹی پہ سب سے بھاری رات، عید کی دوسری رات، کہ ایک طرف تو یہ ایکسپوز ہو گئی ہے کہ وہ جو ترامیم جن سے پیپلز پارٹی کو تکلیف ہے وہ بھی اس میں شامل ہیں۔ اب یہ سلمان غنی صاحب جو ہے کسی کے کہنے پہ یہ خبریں دے رہے ہیں نا، ٹھیک ہے، یہ خبریں ہیں، یہ ان کا تجزیہ نہیں ہے، یہ بات یاد رکھیں۔ تو ایک تو وہ ان کی حیثیت ان کو بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ دھوپ میں کھڑے ہو کے کان بھی پکڑیں گے، بے شک آپ کے سیکنڈ اور تھرڈ ٹیئر لیڈرشپ جو ہے وہ تحفظات کا اظہار کرے گی، لیکن اندرون خانہ آصف زرداری صاحب پوری طرح انگیجڈ ہو چکے ہیں، سرگرم ہو چکے ہیں، سائنڈ سیلڈ اور ڈن ہو چکے ہیں۔ تو یہ بہرحال دیکھیں، یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرح کا وہ ہے نا کہ وہ 26ویں آئینی ترمیم پہ کتنا تماشا لگایا گیا، ایک آ رہا ہے دوسرا جا رہا ہے ان کے گھر، اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو بس جی وہ قائد انقلاب اور بڑے انقلابی و نظریاتی بن گئے تھے ان دنوں میں، لیکن پھر آخر میں آ کے کہا کہ ہم نے سانپ کا زہر نکال دیا ہے۔ پیپلز پارٹی بھی یہی کچھ کہے گی کہ ہم نے سانپ کا زہر نکال دیا ہے، اور اس لیے اب ہم اس آئینی ترمیم پہ جو ہے حکومت کا اور مقتدرہ کا ساتھ دے رہے ہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اب تمام ایک کریڈٹ آپ کو عمران خان صاحب کو دینا پڑے گا، یہ بات یہ کریڈٹ ان سے کوئی نہیں چھین سکتا۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ جتنے بھی پاکستان کے اندر جس شعبے میں بھی منافقین موجود ہیں وہ سب کے سب بیڈلی ایکسپوزڈ کر دیے ہیں عمران خان صاحب نے، عوام کے سامنے ان کے چہرے، حقیقی چہرے جو ہے وہ سامنے رکھ دیے ہیں۔ یہ اتنا بڑا کریڈٹ ہے، یہ اتنی بڑی، ورنہ یہ تو کیا ہے، یہ مولانا فضل الرحمان صاحب، پیپلز پارٹی اور PMLN اور مطلب آپ دیکھ لیں MQM، جماعت اسلامی وغیرہ، یہ سارے چھٹے بٹے ایک ہی تحلیقے ہیں۔
ठीक है, यह इमरान जो अल्लामा इकबाल साहब ने फरमाया ना कि चट्टे बट्टे एक ही तेली के हैं, ठीक है, सरमाया और सरमा, इस तरह का कोई उनका शेर है, पूरा अभी मुझे याद नहीं है। तो ये आपको बेवकूफ़ बनाते रहे हैं, उल्लू बनाते रहे हैं, लेकिन अब नहीं कर सकते। अब आपको इनकी असलियत जानने के लिए मेन स्ट्रीम मीडिया की ज़रूरत नहीं है भाई, आपको कोई ज़रूरत नहीं है। बस आप सोशल मीडिया है, और सोशल मीडिया भी अगर ना हो अब, तो ये इतने बुरी तरह से एक्सपोज हो चुके हैं कि ये एक मुंह से एक लफ्ज़ निकालते हैं तो लोग इनकी हकीकत तक जो है वो पहुंच जाते हैं। अब आ जाते हैं, डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब ने एक फ़िगर दी है कि 2022 में, साल 2022 में जो कुर्बानी के जानवर थे 1 करोड़ जो है वो मतलब उनकी कुर्बानी की गई थी, और अब जो है 2025 में जो उन्होंने बताया कि वो 74 लाख यानी कि 26 लाख कम हुए, और इस बार वो कह रहे हैं कि मुमकिन तौर पे, अभी तो एग्जैक्ट एदाद शुमार नहीं है, लेकिन 60 से 65 लाख होंगे। अब आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि 2022 से 2026 तक आबादी तो बढ़ी है, लेकिन ये फ़िगर कितनी गिरावट का शिकार हो रही है, इससे आप इनकी जो है परफॉर्मेंस का अंदाज़ा लगा सकते हैं। बहुत शुक्रिया।